सलाम मेरे अजीज़ लिसनर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। अना इलियास का नॉवल तेरा एतबार चाहिए का सेकंड लास्ट एपिसोड। सो लेट्स स्टार्ट। आप घर जाकर चेंज कर आते, इज़ा ने उसे ऑफिस के कपड़ों में देखते हुए कहा। ब्लैक पैंट शर्ट पहने और शर्ट के बाजुओं को कोहनियों तक फोल्ड किए हुए था। कोई बात नहीं, आपको यहाँ अकेला छोड़कर नहीं जा सकता। मैंने रबनवास को कहा है, वो अभी अपनी बाइक पर कपड़े दे जाएगा। उसका परवाह करता लहजा इज़ा को लम्हा लम्हा उसकी जानिब खींच रहा था, मगर वो अपनी नाम नेहाद गलतफहमियों से निकलना नहीं चाह रही थी। सहर की नेक्स्ट मंथ शादी है। जी, मुझे कल ही उसने कॉल करके बताया था। वो तो अब ऑफिस छोड़ चुकी है ना? इज़ा ने बताते उससे इस्तफसार भी किया। हाँ, जॉब छोड़ दी है। यशर ने उसकी बात की तायद की। तो अब आप सेक्रेटरी का क्या करेंगे? इज़ा ने ऐसे ही पूछ लिया। आप मुझे ज्वाइन कर लेना। यशर जो सामने देखता चाय पी रहा था, गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए इज़ा को देखने लगा। हाँ, ताकि फिर कहें न घर में सुकून मिलता है न ऑफिस में। न जाने किस जज्बे के तहत वो कह गई। यशर ने बेसाख्ता कहकहा लगाया। नहीं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि आपके करीब रहने का ज्यादा मौका मिलेगा। यशर की बात पर उसने चाय खत्म करते ही वहां से उठने में आफियत जानी और खामखा हादी के बेड के करीब आकर उसकी दवाइयों के नाम चेक करने लगी। कुछ देर बाद जब वो इशा की नमाज पढ़कर फारिग हुई, अतिया बेगम ने हादी के लिए यखनी और इन दोनों के लिए खाना भिजवा दिया था। हॉस्पिटल उनके घर के करीब ही था, लिहाजा उन्होंने चीजें तैयार करके यशर को फोन कर दिया। वो जाकर वो चीजें ले आया। तब तक उसका चौकीदार भी यशर के कपड़े ले आया था। यशर ने चेंज करके पहले हादी को यखनी पिलाई, फिर उसको स्टोरी सुनाने लगा। इज़ा इतनी देर में हादी की सेहतयाबी के लिए कोई वजीफा पढ़ने लगी। स्टोरी सुनते हादी दवाइयों की वजह से फौरन सो गया। इज़ा, कुछ खा लें, यशर ने खाना निकालते हुए कहा। उसके वजीफा भी पूरा ही होने वाला था। वो हाथ के इशारे से यशर को शुरू करने का कहने लगी। आप आएंगी तो शुरू करूंगा। वो भी अपने नाम का एक ही था। एक और बेड जो अटेंडेंट के लिए मौजूद था, वहां बैठा वो इज़ा को देख रहा था, जो सोफे पर बैठी शॉल को नमाज के स्टाइल में अपने गिर्द लपेटे एक हाथ पर गिन रही थी और दूसरे हाथ में मोबाइल खोले इसमें से कोई आयत पढ़ रही थी। माएँ कितनी प्यारी लगती हैं, अपनी औलाद के लिए फिक्र में हलकान होती। जब कभी वो भी किसी तकलीफ से गुजरता था तो फरीहा बेगम भी उस वक्त सिर्फ एक माँ बन जाती थी। दुनिया का हर काम छोड़ छाड़ कर वो सिर्फ अपनी औलाद के लिए फिक्रमंद होती थी। माँ कोई भी हो, अपनी औलाद के लिए महसूसात हर माँ के एक जैसे होते हैं, मोहब्बत और फिक्र में गुंधे हुए। जैसे ही वो वजीफा खत्म करके उठी, पहले हादी की जानिब गई, पहले इस पर फूंक मारी, फिर यशर की जानिब आकर नाराजगी भरी निगाह उस पर डाली। अब्बा हमेशा कहते हैं जब खाना सामने पड़ा हो तो उसे इंतजार नहीं करवाते। उसने किसी उस्तानी के से लहजे में यशर को कहा। उसके सामने बैठते हुए प्लेट में पहले यशर को सालन डाल कर दिया, फिर अपने लिए निकाला। आप मेरे लिए कब ऐसे फिक्रमंद होकर पढ़कर कुछ पूछेंगी? यशर ने उसकी पहली बात अनसुनी करते अपना ही राग अलापा। अल्लाह ना करे, कितनी फजूल बातें करते हैं आप। जिस तरह दहल कर उसने यशर को टोका, यशर का दिल किया उसे दिल में ही छुपा ले। उसका गुरेज उसे हर बार और भी इज़ा की जानिब खींचता था। अभी गुरेज था तो वो उसकी मोहब्बत में हर गुजरते दिन पहले से ज्यादा मुब्तला हो रहा था, जो अगर वो भी इस मोहब्बत में मुब्तला हो जाए फिर तो इश्क के मराहिल ही तय होंगे। यशर ये सब बस सोच सका, अभी कहने का वक्त नहीं आया था। खाना खाने के बाद यशर उसे बेड पर लेटने के लिए जोर देने लगा। मुझे अभी नींद नहीं आ रही, आप लेट जाएं, सुबह के थके हुए हैं, मैं यहाँ सोफे पर इजी हूँ। उसने यशर को समझाना चाहा, मगर वो कुछ सुनने पर तैयार नहीं था। आप भी थकी हुई हैं, बल्कि रो रो कर और भी थक गई हैं। चलें शाबाश, लेटें आकर। वो बेड के करीब खड़ा उसे जबरदस्ती बेड पर लेटने के लिए इसरार कर रहा था। उफ, किस कदर जिद्दी हैं आप। मम्मी से आपको ठीक करने का तरीका पूछूंगी। इज़ा उसकी जिद के आगे जिद होते हुए बोली। माओं और बीवियों के काबू करने के तरीके अलग अलग होते हैं।
اور وہ کیا ہوتے ہیں اس پر پھر کبھی فرصت میں آپ کو کلاس دوں گا، ابھی تو لیٹیں۔ اس نے معنی خیزی سے کہتے اسے دوبارہ بیڈ پر آنے کا اشارہ کیا۔ تو آپ کہاں لیٹیں گے؟ ایزا بیڈ پر بیٹھی اب اس کے لیے فکر مند تھی۔ میں بھی لیٹ جاؤں گا، ابھی آفس کا تھوڑا سا کام کرنا ہے، پھر لیٹ جاؤں گا۔ اس نے اپنا لیپ ٹاپ کی جانب اشارہ کیا جو اس نے اپنے کسی ورکر سے ہاسپٹل ہی منگوا لیا تھا۔ ایزا اب کی بار خاموشی سے لیٹ گئی۔ وہ واقعی اعصابی طور پر اتنی تھکی ہوئی تھی کہ لیٹتے ساتھ ہی سو گئی۔ یشر جو صوفے پر بیٹھا کام شروع کر چکا تھا نظر لیپ ٹاپ سے ہٹاتا ایزا کو دیکھا جو سردی سے سمٹی ہوئی تھی۔ یشر نے اٹھ کر اس پر کمبل دیا، پھر پیچھے ہٹتے اس کے سبھی چہرے کو دیکھا۔ نہ جانے آپ کب مجھے اپنا مانیں گی۔ خود سے مخاطب ہوتا وہ جھکا اور اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھ دیے۔ ویٹنگ فار یو سو ڈیسپریٹلی۔ سرگوشی کرتا وہ واپس صوفے پر بیٹھ کر اپنا کام کرنے لگا، مگر دھیان اب کام میں کہاں لگ رہا تھا۔ وہ تو اس سوئے ہوئے وجود میں تھا جو اس کے حواسوں پر چھا رہا تھا۔ وہ یکدم لیپ ٹاپ بند کر کے کھڑکی میں آ کھڑا ہوا جہاں ہر طرف جامد خاموشی تھی یا اس کو محسوس ہو رہی تھی۔ مڑ کر واپس آیا، ہادی کے بیڈ کے قریب رکھی کرسی پر بیٹھا، ٹانگیں بیڈ پر جما کر نیم دراز سا ہو گیا، آنکھیں موند لیں۔ صبح جس وقت ایزا کی آنکھ کھلی یشر کو ہادی کے بیڈ کے سامنے پڑی کرسی پر سویا ہوا پایا۔ نہ جانے کیوں مگر دل اس کی اچھائی کو ماننے کے لیے ضد باندھ گیا تھا۔ ایزا اٹھ کر یشر کے قریب آئی۔ اسے ساری رات پتہ نہیں چلا کب ہادی اٹھا ہے۔ یشر نے ساری رات اس کے قریب اسی لیے گزاری تھی کہ اس کی ایک آواز پر وہ اٹھ جائے اور ایزا کی نیند خراب نہ ہو۔ یہ کیسا رشتہ وہ نبھا رہا تھا؟ اب تک ایک مرتبہ بھی صلے کی چاہ نہیں کی تھی۔ وہ تو بس بے لوث محبت ان تینوں کو دے رہا تھا۔ کیا ابھی بھی اس کے خلوص میں کسی شک کی گنجائش تھی؟ اب ایک نئی جنگ ایزا کے اندر چھڑ چکی تھی، یشر پر اعتماد کرنے، اسے اپنا سب کچھ ماننے کی۔ وہ اپنی سوچوں سے گھبرا کر بے اختیار اسے آواز دے بیٹھی، جس نے ایزا کی ایک آواز پر جھٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ میری نیند پوری ہو گئی ہے، آپ بیڈ پر جا کر لیٹ جائیں کچھ دیر، اس نے رسانیت سے اسے کہا، جس کی خوابیدہ آنکھیں ایزا کا دل اور ہی لے میں دھڑکا رہی تھیں۔ اگر ڈاکٹر کے پاس جانے کی کوئی ضرورت پڑے یا کوئی میڈیسن لانی ہو تو آپ نے خود نہیں جانا، مجھے اٹھا لینا ہے۔ یشر نے کرسی سے اٹھتے اسے تنبیہ کی۔ ٹھیک ہے، اس نے حامی بھری۔ جس وقت ڈاکٹر راؤنڈ پر آیا اس نے ہادی کی کنڈیشن دیکھتے انہیں ہادی کو ڈسچارج کرنے کی اجازت دے دی۔ ایزا نے شکر ادا کیا۔ ہادی کو لے کر پہلے وہ عطیہ بیگم اور فرحان صاحب کی جانب گئے، انہیں ہادی سے ملوا کر ساتھ کو بھی ساتھ لے آئے۔ کچھ دنوں میں ایزا اور یشر کی مکمل توجہ سے ہادی مکمل صحتیاب ہو گیا۔ اس کے ٹھیک ہوتے اور ٹانکے کھلتے ہی یشر نے داتا دربار جا کر دیگیں چڑھائیں۔ نیکسٹ سین۔ السلام علیکم۔ آج بہت دن بعد ہادی بھی سکول گیا تھا۔ ایزا گھر کے کاموں سے ابھی فارغ ہی ہوئی تھی کہ یشر کی کال آ گئی۔ لنچ کی تیاری کرتے مصروف سے انداز میں اس نے کال ریسیو کی۔ بچوں نے آج چکن چاؤمن کی فرمائش کی تھی۔ موبائل کندھے سے لگائے سبزیاں کاٹتے وہ یشر سے بات کر رہی تھی۔ وعلیکم السلام، خیریت؟ یشر بہت کم اس وقت کال کرتا تھا، لہٰذا اس کا حیران ہونا جائز تھا۔ جی خیریت ہے، وہ آج رات ایک بزنس ڈنر ہے اور سب کی وائفز بھی آئیں گی، تو اگر آپ بھی چلیں تو اچھا ہوگا۔ ساتھ اور ہادی کو امی ابا کے پاس چھوڑ دیں گے، واپسی پر لیتے ہوئے گھر آئیں گے، کیا کہتی ہیں آپ؟ اسے تفصیل سے بتاتا وہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ میری شکل کی بہت بری حالت ہے، ابھی تو ہادی کی وجہ سے ایک مرتبہ بھی پالر نہیں جا سکی، اب اس وقت لنچ بنانا ہے، پھر بچے کا ہوم ورک، سب اس میں کہاں ٹائم ملے گا پالر جا کر حلیہ درست کرنے کا؟ ایزا نے اس کی بات سن کر اپنا مسئلہ بتایا۔ ڈونٹ وری، اس کا انتظام ہو جائے گا، آپ بس چلنے کی سوچیں۔ اس نے ایزا کو تسلی دلائی۔ بالکل بھی نہیں، اس شکل کے ساتھ تو میں بالکل نہیں جاؤں گی، چاہے جتنی مرضی آپ کو مس ورلڈ لگوں۔ ہر مرتبہ جان بوجھ کر باہر مجھے اجاڑ حلیے میں لے جاتے ہیں تاکہ ہر کوئی صرف آپ کی ہی خوبصورتی کو دیکھتا رہے، اور خاص طور سے لڑکیاں آپ کو دیکھ کر آہیں بھریں کہ ایسے بندے کے پلے کیسی ماسی بندھ گئی ہے۔ ایزا نے غصے سے کہا۔
ابھی کل رات کی ہی تو بات تھی جب بچوں کی فرمائش پر وہ سب باہر سوپ پینے چلے گئے۔ یشر ہمیشہ کی طرح ایزا کو حلیہ ٹھیک کرنے کا موقع دیے بغیر لے گیا، جو جینز کرتے اور شرگ میں براؤن سکارف لپیٹے اتنی بھی بری نہیں لگ رہی تھی، مگر یشر ہمیشہ کی طرح کھدر کی براؤن شلوار قمیض میں ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ ان کے پاس سے گزرتی لڑکیوں کے کمنٹ کتنی دیر تک ایزا کو رنج و غم میں مبتلا کر کے، جبکہ یشر نے خوب انجوائے کیا۔ یار بچے کتنے کیوٹ ہیں، فادر پر گئے ہیں، ماں تو عجیب جلول سی ماسی ٹائپ لگ رہی ہے۔ اس کے بعد ایزا سارے راستے یشر سے لڑتی آئی کہ خبردار جو وہ اسے آئندہ اس حلیے میں یہ کہہ کر لے گیا کہ آپ ہمیں تو بہت ہی پیاری لگتی ہیں۔ ہاں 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 نہیں، آپ تو میری مس یونیورس ہیں۔ یشر نے بھی اس کی بات کو انجوائے کرتے محبت سے چور لہجے میں کہا۔ اس کا گمبھیر لہجہ ایزا کی ہتھیلی میں پسینہ لے آیا۔ اچھا بس اب جھوٹ بولتے جائیں، پتہ نہیں کب آپ کی ناک لمبی ہوگی۔ ہم نے تو بچپن میں سنا تھا جھوٹ بولنے والوں کی ناک لمبی ہو جاتی ہے، آپ کی تو وہیں کی وہیں ہے، 1 انچ نہیں ہلی اپنی جگہ سے۔ ایزا کی جلی کٹی باتوں نے یشر کا موڈ کافی فریش کر دیا تھا۔ سوچیں اگر میری ناک لمبی ہو گئی تو بھی لوگ یہی کہیں گے کہ لمبی ناک والے بندے کی بیوی۔ یشر نے اسے مزید چڑھایا۔ ایسی باتیں کریں گے تو باقی نہیں جاؤں گی۔ اب کی بار اس نے دھمکی دی۔ اچھا یار کچھ نہیں کہتا، بس کپڑے ریڈی کریں، باقی کا انتظام میں کرواتا ہوں، اس نے ہنستے ہوئے کہا۔ اوکے، ایزا نے حیران ہوتے فون بند کر دیا۔ ایزا کی حیرت تب ختم ہوئی جب شام میں ایک مشہور سیلون کے ورکر کو یشر نے ایزا کے لیے سروسز کروانے کے لیے بھیجا۔ گھر پر بچوں کو دیکھتے اس نے آرام سے فیشل بھی لے لیا اور باقی کی کچھ سروسز بھی لے لیں۔ اب ایزا کو فنکشن میں جانے کی کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ یشر کی اتنی کیئر کا سوچتے اس لڑکی کے جاتے ہی اس نے یشر کے نمبر پر تھینک یو کا میسج کیا۔ کچھ سیکنڈز میں ہی رپلائی آ گیا، اینی ٹائم مائی وائف۔ یشر اس کے گریز کے باوجود اپنی فیلنگز کو ایزا پر ضرور آشکار کرتا تھا، کبھی اس کی تعریف کی صورت تو کبھی اس کا خیال رکھ کر، اور اس کی جذبی لٹاتی آنکھیں تو ہمیں وقت اس کا طواف کرتی رہتی۔ ایزا کو اب اس کی محبت کو اگنور کرنا مشکل لگنے لگ گیا تھا۔ رات 8 بجے جب وہ آیا، ایزا بچوں کو ریڈی کر کے خود بھی تیار تھی۔ آف وائٹ گھٹنوں تک آتے سٹائلش سے فراک میں جس کے دامن اور گلے پر فیروزی پٹی کے اوپر خوبصورت سا ہلکا سا کام ہوا تھا، ساتھ میں سیدھا ٹراؤزر پہنے، سکارف ہمیشہ کی طرح سر پر لپیٹے، خوبصورتی سے ہلکا سا میک اپ کیے وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ یشر کے لیے اس نے بلیک ڈنر سوٹ کے ساتھ آف وائٹ شرٹ اور فیروزی پلین ٹائی نکالی تھی۔ یشر اسے سراہتی نظروں سے دیکھتا تیار ہونے چل پڑا۔ کچھ دیر بعد وہ سب گاڑی میں بیٹھے ایزا کے امی ابو کے گھر بچوں کو چھوڑنے جا رہے تھے۔ بچوں کو چھوڑ کر اب یشر کا رخ رائل پام کی جانب تھا جہاں ڈنر کا اہتمام تھا۔ یشر نے بچوں کے اترتے ہی ہلکی آواز میں گانا لگا دیا اور گانے کی خوبصورت آواز اس لمحے یشر کی دھڑکنوں کا ساتھ دے رہی تھی۔ I don't know why my heart feels this way when I am with you. All is quiet, all is calm, and I feel safe when I am with you. All my war is fade away. Won't you stay? Stay with me. Won't you stay? Stay with me. Lover, did I ever told you enough? You are the one I was dreaming of. All the time, all the time. Won't you stay? Stay with me. 'Cause I've been waiting for you. Oh, for you. I've ever told you clear enough? You are the one I was dreaming of. All the time, all the time. وہ اس لمحے واقعی اسے نہیں بتا سکتا تھا کہ اس کا یشر کے ساتھ ہونا اس کے لیے اس لمحے کسی نعمت، کسی خوشکن احساس اور ایسے خواب سے کم نہیں تھا جس سے جاگنے کا انسان کا کبھی دل نہیں چاہتا۔ وہ اس کے لیے کیا تھی وہ اسے کبھی بتا نہیں سکتا تھا۔ گاڑی رائل پام کے پارکنگ ایریا میں کھڑی کر کے وہ ایزا کو لے کر اس حصے کی جانب آیا جہاں رنگ و نور کا سیلاب امجا ہوا تھا۔
میوزک کا خاص ارینجمنٹ کیا گیا تھا. شہر کے بڑے بڑے بزنس مین اپنی بیگمات کے ساتھ موجود تھے. یشر کو ایزا کا سراپا وہاں موجود ہر شخص کی بیوی سے کہیں زیادہ تفاخر میں مبتلا کر گیا، جو اپنی خوبصورتی کو مکمل کپڑوں میں چھپائے ہوئے ان سب میں ممتاز لگ رہی تھی، ورنہ وہاں موجود ہر عورت کسی مرد کو شرم سے نظر جھکانے پر مجبور کر رہی تھی تو کسی کی نظر ان کو دیکھ کر پھٹی جا رہی تھی. ایزا خود بھی کچھ جذبس ہو رہی تھی یہاں آ کر. کہاں سے کوئی کہہ سکتا تھا کہ یہ ایک اسلامی معاشرہ تھا؟ کم از کم ایزا کو تو ایسا ہی لگا کہ وہ یورپ کی کسی گیدرنگ میں آ گئی ہو. ہاں، بہت کم ایسی خواتین اور بھی تھیں جو ذرا بہتر حلیے میں تھیں، مگر آستینوں اور دوپٹے سے وہ بھی آزاد تھیں. یشر ایزا کو لے کر اس فنکشن کے میزبانوں سے ملا رہا تھا. ہائے، سو آپ ہیں یشر؟ ایزا کے عقب سے ایک آواز ابھری اور وہ آواز والی اب اس کے سامنے موجود تھی. ہائے روبا ہمدانی، آئی گیس. یشر نے کچھ دن پہلے ہی اس کا انٹرویو ایک میگزین میں دیکھا تھا. ماڈل اور بزنس ویمن تھی. او یس، کیسے ہیں؟ ابھی کل ہی پاپا آپ کا ذکر کر رہے تھے. سو گلیڈ ٹو سی یو ہیئر. یشر کو دیکھ کر وہ جس طرح کھلی جا رہی تھی، ایزا کو ایک آنکھ نہیں بھا رہی تھی. اندھی نظر نہیں آ رہا کہ اس بندے کی بیوی بھی ساتھ کھڑی ہے، پیچھے چلی جا رہی ہے. اس نے نخوت سے سوچا. تھینکس، میٹ مائی وائف ایزا. یشر بھی اس کے چہرے پر چھائی بے تحاشا خوشی اور بے باک نظریں دیکھ کر جزبس ہو رہا تھا، لہٰذا فوراً اس کی توجہ ایزا کی طرف دلائی. اوہ، آپ میرڈ ہیں؟ جس لہجے میں اس نے کہا، ایزا کو بے اختیار ہنسی آئی. نائس ٹو میٹ یو. ایزا کی جانب ہاتھ بڑھاتے جو زبردستی کی مسکراہٹ اس کے چہرے پر آئی تھی، ایزا کا دل کیا اس کی ہاتھ کی جگہ اس کا گلا دبا دے. یہ اس کی یشر کے ساتھ شادی کے بعد پہلا ایسا موقع تھا جب کوئی لڑکی اتنی ڈھٹائی سے اس کے سامنے یشر کو لائن مار رہی تھی. ایزا نے ایک ہلکی سی مسکراہٹ سے بادل ناخواستہ اس کا ہاتھ تھاما، مگر ایسے رویے کے بعد بھی وہ یشر کے ساتھ چپکی جا رہی تھی، باتوں سے بات نکال رہی تھی، اور ایزا غصے سے دل میں پیچ و تاب کر رہی تھی. یکدم اس کے دل میں جانے کیا سمائی. پہلے تو یشر کے بازو میں اپنا ہاتھ حائل کر کے اس کے کچھ اور نزدیک ہوئی. روبا سے بات کرتے یشر کی سب حسیات ایزا کی ہی جانب تھیں. دل میں حیران ہوا. پھر ایزا جو اب بالکل اس کے پہلو کے ساتھ لگی تھی، یکدم ہاتھ بڑھا کر اس کے کالر سے جیسے کوئی نادیدہ گرد جھاڑنے لگی. پھر وہ ہاتھ یشر کے سینے پر دھرا. اب کی بار یشر نے بھویں اچکا کر ایزا کی جانب اپنی چمکدار مگر شرارت سے بھرپور آنکھوں کا رخ کیا، جیسے پوچھ رہا ہو، خیریت ہے؟ مارنے کا ارادہ ہے کیا؟ آپ کے کالر پر میرا بال لگا تھا، وہ ہٹا رہی تھی. اس کی آنکھوں کا مفہوم جانتے ہوئے بھی انہیں نظر انداز کر کے اس نے یشر کو دیکھ کر معصوم بن کر کہا. اور اس کے جواب پر یشر اسے سراہے بغیر نہ رہ سکا. جو اس کے قریب کبھی نہیں آئی تھی، اس کا بال یشر کے کالر پر کہاں سے آ گیا تھا. اوف، یو ڈونٹ مائنڈ، مجھے تھوڑی دیر بیٹھنا ہے، اب میں کھڑے ہو کر کافی تھک گئی ہوں. ایزا نے ایسے ناز سے اسے دیکھتے ہوئے اور روبا کو مکمل طور پر نظر انداز کرتے کہا کہ یشر کا دل کیا ان حرکتوں پر واقعی اسے آسکر دے دے. جو روبا سے جیلس ہو کر وہ کچھ کر رہی تھی جسے وہ اکیلے میں بھی یشر کے ساتھ کرنے کا سوچ نہیں سکتی تھی. اوکے ڈیئر، ایکسکیوز می روبا. یشر کو آخر اس پیسٹری سے معذرت کرنی پڑی. یہ نام پیسٹری بھی ایزا نے اس کے لیے ہی سوچا تھا. اب آپ کی ناک لمبی ہونے کا ویٹ کرنا پڑے گا. یشر اسے ایک ٹیبل کے پاس لے آیا اور کرسی کھینچ کر اسے بٹھانے لگا. پھر ساتھ والی کرسی پر خود بیٹھتے ہوئے بولا. ایزا نے گویا اس کی بات سنی ہی نہیں، ادھر ادھر لوگوں کو دیکھنے لگی. وہ جو کچھ دیر پہلے یشر کے ساتھ ایسے پیش آ رہی تھی جیسے وہ دونوں بہت محبت کرنے والے کپل ہوں، اب ساتھ بیٹھے یشر کی بولتی آنکھوں سے نظریں چرا رہی تھی. کیوں، کیسے اور کس لیے وہ یہ سب کر گئی تھی، اب بھی اس کا جواب خود کو بھی نہیں دے پا رہی تھی. بس اتنا جانتی تھی کہ اسے یشر کا کسی لڑکی سے اتنا بے تکلف انداز پسند نہیں آیا تھا. میں پوچھ سکتا ہوں یہ کچھ دیر پہلے کیا ہوا تھا؟
उफ, ये तो बाल की खाल निकालने बैठ गए हैं। यशर के सवाल पर वो नादिम क्या होती, बल्कि वो तो चिढ़ गई। कुछ नहीं, आपको एक नामहरम लड़की से बचा रही थी। शर्मिंदा हुए बगैर वो अपने मखसूस खुद एतमादी भरे अंदाज में बोली, हाँ हाँ हाँ, और ये जो महरम से खुद को बचाने की कोशिश है, इसका क्या? यशर के सवाल पर वो जवाब तो क्या देती, एकदम मोबाइल निकालकर कान से लगाया। हेलो जी अम्मी, बस निकल रहे हैं अब। चले अब, बच्चे अम्मी को परेशान कर रहे हैं। फोन बंद करते उसने यशर की जानिब देखा और फिर उसकी खोजती आंखों से नजरें चुरा कर आंखें झुका गई। जो टिकटिकी बांधे न जाने उसके चेहरे पर क्या तलाश कर रहा था। खाना कुछ देर पहले ही वो खा चुके थे, सो अब ज्यादा देर रुकने का कोई जवाब नहीं था। यशर गाड़ी की चाबियां उठाए खामोशी से उठकर चलने लगा और वो उसकी पैरवी करते पीछे आई। अरे आप जा रहे हैं? जिस लम्हे वो दोनों इस डिनर के मेज़बानों से इजाज़त ले रहे थे, रुबा फिर से उनकी जानिब आई और इज़ा यशर की जानिब खिसकी। जी बच्चे नानू के घर वेट कर रहे हैं हमारा। अब की बार इज़ा ने उसकी जानिब सपाट लहजे में देखते हुए कहा, ओह नाइस, आपके बच्चे भी हैं। अच्छा यशर, मैं कुछ दिनों तक आपके ऑफिस आऊँगी, मुझे कुछ स्पोर्ट्स आइटम्स चाहिए, तो मैं मिलकर ही उनकी क्वांटिटी बताऊँगी। इज़ा को यकदम नज़रअंदाज करती वो फिर यशर से मुखातिब हुई। ओके डियर, सी यू सून। यशर की जानिब अपना हाथ बढ़ाती वो मुस्कुरा कर बोली। यशर हकीकत में घबरा गया था। इज़ा ने शर्बाद निगाहों से उसकी जानिब देखा, मगर चेहरे पर मस्तूई मुस्कुराहट लाते उसका हाथ थामा। नाइस टॉकिंग टू यू डियर, बट अनफॉर्चुनेटली यशर डजंट लाइक दिस काइंड ऑफ फ्रैंकनेस विद अननोन गर्ल्स। होप यू डोंट माइंड, शैल वी गो नाउ? बड़े एतमाद से वो रुबा को उसकी हैसियत बावर करा गई थी। यशर उसके इसी एतमाद का तो दीवाना था। आखिरी जुमला यशर से कहते वो यशर के साथ आगे कदम बढ़ा चुकी थी। उफ, किस कदर ढीठ लड़की थी, चिपकी चली जा रही थी। जैसे ही यशर ने गाड़ी आगे बढ़ाई, इज़ा के तबसरे शुरू हो चुके थे। खैर चिपक वो तो नहीं रही थी। यशर की धीमी मगर जताती मुस्कुराहट ने इज़ा को जो समझाना चाहा वो बड़ी अच्छी तरह समझ आ गया था। हाँ तो बीवी हूँ आपकी। वो इस वक्त जो जेलसी महसूस कर रही थी, बाकी तमाम एहसासात पर ये एक एहसास गालिब आ चुका था, और वो नहीं जानती थी कि वो यशर के सामने हमाकतें करके वो एहसासात भी अया कर रही है जिनको वो खुद से भी मानने में तामुल का शिकार थी। बीबी, यशर ने किसी कदर हैरत का इजहार किया। अब की बार इज़ा को कुछ एहसास हुआ अपनी हमाकत का, तो खामोश हो गई। मेरा तो ख्याल है रुबा से अब रोज ही मिलना चाहिए, कम से कम उसकी मेहरबानी से बहुत से राज खुल रहे हैं। अब की बार यशर ने उसे चिढ़ाया था। इज़ा खामोश रही। ये मैं क्या करने चली थी? उसे अपनी कुछ देर पहले की हरकतें सोचकर खुद पर गुस्सा आया, जबकि यशर उसकी बातें अब तक एंजॉय करते ज़ेर लब मुस्कुरा रहा था। इज़ा के अम्मी अब्बू के घर के आगे गाड़ी रोकते यशर ने यकदम इज़ा का गोद में पड़ा मोबाइल पकड़ा। इज़ा ने हैरत से उसकी जानिब देखा। यशर ने कॉल लॉग खोलते इज़ा के सामने किया, जहां लास्ट कॉल में यशर की सुबह वाली कॉल थी, यानी वहां से उठते हुए इज़ा ने माँ के फ़ोन वाला झूठ बोला था। आपकी नाक अब कितनी लंबी होनी चाहिए? यशर उसे चिढ़ाते हुए होंठों में मुस्कुराहट दबाता हुआ बोला। हर वक्त मेरी खोज में ना रहा करें। इज़ा सच में चिढ़ गई या अपना आप खुलने पर गुस्सा हुई। यशर हंसता हुआ गाड़ी से बाहर निकला। वो जान गया था कि इज़ा उसकी मोहब्बत में अब बनने लगी थी। नेक्स्ट सीन, वो बच्चों के स्कूल के पास ही थी कि उसे याद आया वो अपना पर्स तो लाना ही भूल गई है। पिछले कुछ दिन लगाकर यशर ने उसे गाड़ी चलाना सिखा दिया था, ताकि कभी इमरजेंसी में वो सिर्फ ड्राइवर पर डिपेंडेंट ना हो। एक हफ्ते में ही वो काफ़ी अच्छी गाड़ी चलाना सीख गई थी। हमेशा की तरह यशर को उसे सिखाते हुए बेहद मज़ा आया। आई विश मैं आपका टीचर होता। आपको कुछ भी सिखाकर इस वक्त बहुत खुशी होती है जब आप ना सिर्फ जल्दी से पिक कर लेती हैं, बल्कि इतना अच्छा रिजल्ट शो करती हैं। यशर उसे फख्र से देखते हुए बोला। और आज वो खुद गाड़ी चलाकर बच्चों को स्कूल लेने जा रही थी, और वहां से उसे उन्हें साथ ले जाकर कुछ शॉपिंग करनी थी, मगर अब वो घर से इतनी दूर आ गई थी कि वापस जाने में टाइम लग जाता।
दिमाग में कोई तरकीब सोचते एकदम उसे याद आया कि यशर का ऑफिस बच्चों के स्कूल के पास है। उसने गाड़ी यशर के ऑफिस की जानिब बढ़ा दी। यशर हैं ऑफिस में? इज़ा जो ही उसके ऑफिस में आई सबसे मिलकर यशर की सेक्रेटरी के पास आकर उससे पूछा। वो चूंकि नई नई अपॉइंट हुई थी लिहाजा वो ये नहीं जानती थी कि इज़ा यशर की वाइफ है। प्लीज मैडम आप वेट करें, सर अंदर मीटिंग में बिजी हैं। उसने अपने पेशा वाराना अंदाज में इज़ा को हाथ के इशारे से सामने रखे सोफे पर बैठने का कहा। प्लीज आप उनसे कहें इज़ा है और अर्जेंट मिलना है, सिर्फ 2 मिनट के लिए मेरी बात सुन लें। उसने हाथ में पहनी घड़ी देखते हुए उजलत में कहा। न जाने मीटिंग कब ओवर होनी थी, आपकी क्या कोई अपॉइंटमेंट थी? सेक्रेटरी की बात पर उसकी भवें तन गईं। मुझे किसी अपॉइंटमेंट की जरूरत नहीं, कहते साथ ही इसने मोबाइल निकालकर यशर को कॉल की जो उसने 2 बेल्स के बाद ही काट दी। इज़ा हैरत के सदमे से दो चार हुई। मीटिंग किसके साथ है? उसने सामने बैठी लड़की से पूछा। मैम रुबा हमदानी से है, आप प्लीज बैठ जाएं। ये नाम सुनते ही इज़ा के तो तन बदन में गोया आग लग गई थी। अब की बार कुछ कहे बगैर वो सीधा यशर के रूम के दरवाजे की जानिब बढ़ी, जबकि यशर की सेक्रेटरी अरे अरे करती रह गई। एक झटके से दरवाजा खोलकर वो अंदर दाखिल हुई, जहां सामने टेबल के एक तरफ यशर था तो टेबल की दूसरी तरफ रुबा थी। टेबल पर लैपटॉप खुला हुआ था जिसमें से वो यशर को कुछ तस्वीरें दिखा रही थी। दरवाजे की आवाज पर उन दोनों ने जूं ही सामने देखा, यशर इज़ा को देखता खुशगवार हैरत से अपनी जगह से खड़ा हुआ। सर आई एम सॉरी, ये मैम अंदर आ गई, मैंने इन्हें रोका भी था मगर ये कुछ नहीं सुन रही थी। और यशर की सेक्रेटरी जो इज़ा की इस हरकत पर सफाइयां दे रही थी इस डर से कि कहीं उसकी जॉब ना चली जाए, यशर के हाथ उठाकर उसे बोलने से रोकने पर खामोश हो गई। इट्स ओके, इन्हें तो मेरे ऑफिस में कहीं भी आने का पूरा इख्तियार है क्योंकि ये मेरी मिसेज हैं। यशर ने इज़ा को देखते हुए मुस्कुराकर अपनी सेक्रेटरी को कहा, जबकि इज़ा कीना तोज नजरों से रुबा को घूर रही थी जिसकी निगाहें यशर पर थीं। आप प्लीज अपनी सीट पर जाएं मिस हिजाब। यशर सेक्रेटरी को वापस भेजता अब इज़ा की जानिब देखने लगा। बता तो देती आप आने से पहले, मगर आपका आना प्लेजेंट सरप्राइज है। यशर की मुस्कुराती नजरें हमेशा की तरह उसका तवाफ कर रही थीं। आपको फोन किया था मगर आप शायद कुछ ज्यादा ही बिजी थे कि कॉल अटेंड नहीं की। हाय रुबा, हाउ आर यू? यशर को घूरती वो रुबा की जानिब मतवज्जा हुई जिसकी टिकटिकी यशर पर बुरी तरह बंधी हुई थी। ओ हाय, वो जैसे नींद से जागी थी। इज़ा का दिल किया आज वाकई वो इसका गला दबा दे। जो टाइट जीन्स पर इतना ही टाइट हाईनेक पहने यशर के सामने बैठी थी। प्लीज बैठे इज़ा। वो जो अभी तक खड़ी थी यशर ने उसे बैठने का कहा। नहीं बैठ नहीं सकती मैं, अभी बच्चों को स्कूल से पिक करना है, वहां से शॉपिंग पर जाना था मगर आधे रास्ते में याद आया कि बैग तो पकड़ा ही नहीं। अब आपके क्रेडिट कार्ड्स चाहिए। वो यशर के करीब जाकर सारी बात बताते हुए बोली। इतनी सी बात, ये लें। यशर उसके मान भरे अंदाज पर गोया निसार ही तो हो गया था। जल्दी से सीट पर बैठते अपने लैपटॉप में से कार्ड्स निकालने लगा। अरे आप रहने दें, मैं निकाल लेती हूँ। उसके कंधों पर हाथ रखते वो यशर की सीट के पीछे से आकर टेबल के पास नीचे रखे लैपटॉप बैग में से कार्ड्स निकालने लगी। यशर उसके हाथ अपने कंधों पर रखने का मकसद समझ गया था, जो रुबा को ये जताना चाहती थी कि वो यशर की महबूब बीबी है। सॉरी टू डिस्टर्ब यू, प्लीज कैरी ऑन योर मीटिंग। एक मर्तबा फिर यशर के कंधों पर अपने हाथ का दबाव डालकर वो उनसे मुखातिब होती यशर के रूम से बाहर आ गई, मगर अब ध्यान सारा उन दोनों की जानिब लगा हुआ था। कुछ अपनी हमाकतें भी याद आईं कि आखिर क्यों वो यशर और अपने दरमियान दूरी बरकरार रखे हुए है। अगर यशर उससे दिल बर्दाश्ता होकर किसी और लड़की की जानिब मुतवज्जा हो जाता है तो इस सब में कसूरवार कौन होगा? वो अपनी गलतियों को तस्लीम कर रही थी, मगर अब मसला ये था कि अपनी अना की दीवार इतनी ऊंची कर चुकी थी कि इसको गिराने या उसे पार करके दूसरी जानिब वो अब कैसे जाती। इन्हीं सोचों में उसने बच्चों को पिक करके न जाने क्या खरीदा। उसे खुद भी कुछ समझ नहीं आ रही थी। दिल और दिमाग दोनों यशर के ऑफिस में लगे हुए थे। शाम में जब यशर घर आया तब भी उसे समझ नहीं आई कि कैसे रुबा के बारे में उससे पूछे,
بچے جوش و خروش سے یشر کو اپنی شاپنگ دکھا رہے تھے۔ ایزا چائے بنا کر لائی، ایک کپ یشر کے قریب رکھا جو اب شلوار قمیض اور شال کندھوں پر لیے بچوں کی کہانیاں سن رہا تھا۔ ایزا کو شلوار قمیض آدمیوں کو پہنی کبھی اتنی اچھی نہیں لگتی تھی جتنی اسے یشر کو پہنی ہوئی دیکھ کر لگتی تھی۔ اس کا دراز قد کچھ اور دراز لگتا تھا اور چوڑے شانوں کے گرد لپیٹی شال اسے اور بھی زیادہ خوبرو بناتی تھی۔ وہ بھی اپنا کپ لیے خاموشی سے یشر کے ساتھ ہی تھوڑا فاصلہ رکھ کر اسی کے صوفے پر بیٹھ گئی۔ یشر اس کی گمسم کیفیت نوٹ کر چکا تھا مگر اس سے پوچھا نہیں۔ وہ چاہتا تھا ایزا خود بتائے کہ کیا ہوا ہے۔ روبا کے ساتھ آپ کوئی پروجیکٹ کر رہے ہیں یا ویسے ہی وہ آپ کے آفس آئی تھی؟ ایزا نے یشر سے سوال کرتے سرسری سا انداز اپنایا تھا مگر یشر اپنا بے ساختہ کہا نہ روک سکا۔ آخر بلی تھیلے سے باہر آ ہی گئی تھی۔ میں نے کوئی اتنی ہنسنے کی بات تو نہیں کی، یشر کے کہے پر ایزا نے برا مناتے ہوئے کہا۔ بچے اب اپنی اپنی کلرنگ بکس کی جانب متوجہ ہو چکے تھے جو ایزا نے انہیں آج دلائی تھیں۔ آپ کو آخر اس بیچاری سے اتنی انسیکیورٹی کیوں ہے؟ چائے کا سپ لیتے یہ بات کہہ کر گویا یشر نے ایزا کے غصے کو ہوا دی تھی۔ بیچاری؟ کہاں سے بیچاری نظر آتی ہے وہ آپ کو؟ اتنی بری طرح آپ کو گھورتی رہتی ہے جیسے کبھی کوئی اچھی شکل کا بندہ نہیں دیکھا۔ ایزا کو روبا کے لیے بیچاری کا یہ لفظ وہ بھی یشر کے منہ سے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ وہ آپ کے شوہر کی خوبصورتی سے اتنی متاثر ہے۔ یشر کے شرارتی لہجے نے ایزا کو مزید پتنگے لگائے۔ اور آپ کس حد تک اس کی خوبصورتی سے متاثر ہیں؟ اس نے بھویں سکیڑ کر یشر کو گھورا جس کی محبت پاش نظریں اسی کے گرد تھیں۔ اس نے آہستہ سے ایزا کا صوفے پر دھرا ہاتھ تھاما۔ آپ سے نظر ہی نہیں ہٹتی کہ کسی اور کی خوبصورتی نظر آئے؟ سر جھکائے ایزا کے ہاتھ کو دیکھتا اس کی انگلیوں کو سہلاتا ہوا آنچ دیتے لہجے میں بولا۔ ایزا کا دل زور سے دھڑکا۔ اس سے پہلے کہ وہ ہمیشہ کی طرح وہاں سے بھاگتی یا کچھ کہتی، یشر کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے ایزا کا ہاتھ چھوڑتے فون کان سے لگایا۔ السلام علیکم ممی، کیسی ہیں آپ؟ یشر کے ممی کہنے سے وہ سمجھ گئی تھی کہ کس کا فون ہے۔ وہ خاموشی سے اپنی چائے ختم کرنے لگی۔ جی ممی سب ٹھیک ہے، آپ کی بہو پاس ہی بیٹھی ہے، اس نے ایزا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ یاد ہے ممی، ڈونٹ وری، اس ویکنڈ پر ہم آپ کے پاس ہی ہوں گے اور شادی اٹینڈ کر کے ہی واپس آئیں گے۔ یشر نے انہیں یقین دلاتے ایک دو ادھر ادھر کی باتیں کی اور فون رکھ دیا۔ فضا کی شادی ہے نیکسٹ ویک، یشر ایزا سے مخاطب تھا۔ جی مجھے لاسٹ ویکنڈ ممی نے بتایا تھا، آج اسی لیے بچوں کی شاپنگ کروائی تھی۔ ایزا نے اسے شاپنگ کا اصل مقصد بتایا۔ اور آپ کی شاپنگ؟ یشر نے چائے کے آخری گھونٹ لیتے ایزا سے سوال کیا۔ اتنے سارے کپڑے ہیں جو شادی پر ممی نے لے کر دیے تھے، انہی میں سے پہن لوں گی، ایزا نے اپنی جان بچائی۔ وہ ویسے بھی کپڑوں کا ڈھیر اکٹھا کرنے کی اتنی شوقین نہیں تھی۔ اگر میں آپ کے لیے کچھ ڈریسز لے لوں تو آپ پہنیں گی؟ یشر نے مان سے سوال کیا۔ کیا ضرورت ہے؟ اس نے ٹالنا چاہا۔ میری خواہش ہے، یشر نے پھر سے بڑے مان سے کہا۔ ایک انکہا سا رشتہ ان کے مابین بن چکا تھا۔ آپ کی چوائس پر مجھے بھروسہ نہیں، اس نے ایک ادا سے کہا۔ ہاں ہاں ہاں، آپ بھی میری ہی چوائس ہیں۔ یشر نے اس کی بات کا مزہ لیتے ہوئے اسے کچھ یاد کروانا چاہا۔ ہر دفعہ بندے کی قسمت اتنی اچھی نہیں ہوتی کہ اسے کوئی اچھی چیز ہی مل جائے۔ ایزا کے ناز یشر کے حواسوں پر چھانے لگے تھے۔ اب بھروسہ تو کر کے دیکھیں، یشر نے اسے کنونس کرنا چاہا۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ آپ کے پسند کردہ ڈریسز کیسے ہوں گے، لیکن اگر مجھے پسند نہ آئے تو میں پہنوں گی نہیں، پہلے ہی بتا رہی ہوں۔ اس پر گویا احسان عظیم کرتے ایزا نے یشر کو اجازت دے دی۔ اوکے ڈن، یشر نے اس کی بات مانتے ہوئے کہا۔ نیکسٹ سین، جمعے کی رات وہ لوگ بائی روڈ اسلام آباد کی جانب نکلے جہاں انہوں نے یشر کے ماموں کی بیٹی فضا کی شادی میں شرکت کرنی تھی۔ بچوں کے اسکول سے انہوں نے 3-4 دن کی چھٹیاں لے لی تھیں کیونکہ شادی کے فنکشن اتوار کی رات سے شروع ہو رہے تھے۔ بچے اتنے لمبے سفر کے لیے بہت زیادہ ایکسائٹڈ تھے۔ ایزا نے کھانے پینے کا کچھ سامان رکھ لیا تھا۔
नौकरों को हदायत देकर और घर की हिफाजत का कहते वो 9 बजे रात में घर से निकल पड़े। मोटरवे के रास्ते उन्होंने जाना था। इज़ा यशर के साथ आगे जबकि बच्चे पीछे बैठे थे। यशर ऑफिस से सीधा इज़ा के लिए शॉपिंग करने चला गया था। उसने क्या कुछ लिया था इज़ा बेखबर थी। उसने कुछ भी उसे नहीं दिखाया था। सारे शॉपिंग बैग्स इसी तरह गाड़ी में रख दिए थे। इज़ा दिल में हौल रही थी कि न जाने क्या ले आया है। बच्चे कुछ देर बाद सो गए थे। बच्चों को देखकर तो मुझे भी नींद आ रही है। इज़ा बच्चों के ऊपर कंबल देते हुए बोली। दिसंबर की सर्द रातें थीं। हालांकि गाड़ी में हीटर ऑन था, फिर भी लग रहा था न जाने कहां कहां से सर्द हवाएं आ रही थीं। खबरदार अगर आप सोई, आपको पता है इस तरह सबका गाड़ी में सो जाना, खास तौर पर फ्रंट सीट पर बैठे हुए बंदे का सो जाना ड्राइवर के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है। अगर आपको देखकर मुझ पर भी गनुदगी तारी हो गई। यशर ने इज़ा को डराना चाहा। मकसद सिर्फ उसको जगा कर रखना था और उसके साथ को महसूस करके इस सफर को यादगार बनाना था। अच्छा अब डराई तो मत। जो थोड़ी बहुत नींद आ रही थी वो भी बिल्कुल उड़ गई। इज़ा ने दहल कर उसे टोका। यशर दिल में उसकी मासूमियत पर मुस्कुराया। इज़ा ने हाथ बढ़ाकर म्यूजिक ऑन कर दिया ताकि वो थोड़ा सा फ्रेश हो जाए। गाने के अल्फाज पर दोनों साकित हो गए कुछ लम्हों के लिए। I dream of you in the morning until the day is done, and then again when the evening comes. All my life I have waited for this moment now. In your eyes, finally, I know I am found. So good to feel this way, can't find the words to say, but I'll show you how. All my life I have waited for this moment now. There is nothing I would rather do than be here right with you this moment. And I'm waiting for my moment. यशर की सरगोशी इज़ा की धड़कनों को दरहम बरहम कर गई। उसने खामोशी से रुख खिड़की की जानिब कर लिया, जहां अंधेरे में वो क्या खोज रही थी। यशर जानने से कासिर था। कुछ देर बाद बच्चे उठ गए तो उन्होंने भूख भूख का शोर मचा दिया। इज़ा ने अपने पास ही खाने पीने की चीज़ों का लिफाफा रखा हुआ था। उसमें से सैंडविचेस निकालकर बच्चों को पकड़ाए। मैंने भी सुबह से कुछ नहीं खाया। यशर ने सारे जहान की बेचारगी अपने लहजे में समेटते हुए कहा। तो खा ले, मैंने कब मना किया है। इज़ा ने उसकी बात पर हैरानगी से कहा। अब ड्राइव करूं कि खाऊं, और यहाँ मैं साइड पर रोक भी नहीं सकता। यशर की बात पर उसने कुछ नासमझी से उसकी जानिब देखा। तो इस बात का खाने से क्या ताल्लुक? उसने मजीद हैरान होकर यशर से पूछा। तो इसका मतलब ये है कि आप मुझे खिला दें? यशर की बात पर उसकी आंखें हैरत की ज्यादती से खुल गईं। जी नहीं, एक हाथ में पकड़े और बाइट्स लेते जाएं। उसने शिद्दत से यशर की बात में छुपी ख्वाहिश की नफी करते हुए कहा। यार, मेरा कोई एहसास नहीं। यशर ने उसे जज्बाती करना चाहा। मैंने कब कहा है कि नहीं खाएं? उसने फिर से उसकी बात की नफी की। इज़ा, अब की बार यशर ने अफसुर्दगी से बस इतना ही कहा। अच्छा खिलाती हूं, मगर आपने तंग नहीं करना, अच्छे बच्चों की तरह खा लेना है। इज़ा इसकी इमोशनल ब्लैकमेलिंग में पूरी तरह फंस गई थी। बिल्कुल नहीं करूंगा, यशर ने संजीदगी से कहा। उसके सामने देखने की वजह से इज़ा उसकी नज़रों में छुपी शरारत भांप नहीं सकी। कुछ नवाले तो यशर ने शराफत से खाए, जबकि इज़ा के हाथ कांप रहे थे। आखिरी बाइट पर यशर ने उसकी फिंगर की बाइट भी ली। इज़ा ने जोरदार चीख मारी। यशर और बच्चे हंसने लग गए। बहुत बुरे हैं आप, आइंदा कभी आपकी बातों में नहीं आऊंगी। ये कोई शराफत से खाया है आपने? इज़ा ने अपनी उंगली सहलाते गुस्से से यशर को घूरा। सारा शराफत से ही खाया था, बस आखिर में आपकी उंगली ही मेरे दांतों में फंस गई। यशर कहाँ हार मानने वालों में से था, एक से एक दलील निकालता था। हाँ, उंगली ना हो गई, बोटी हो गई जो आपके दांतों में फंस गई। इज़ा ने मुंह फुलाते हुए कहा। अच्छा दिखाएं, कहाँ लगी है?
यशर ने हंसते हुए उसका हाथ पकड़ना चाहा। अब इन हरकतों से कुछ नहीं होगा ना आपकी ड्राइविंग को। इज़ा ने उसके एक हाथ से ड्राइविंग करते हाथ को देखकर उस पर चोट की। बाकी तमाम रास्ता इज़ा ने गुस्से में ही गुजारा। बच्चे वहां दादा दादी के पास पहुंचकर बेतहाशा खुश थे। इज़ा भी सबके बीच खुश और मुतमईन थी। सब ने इतना प्यार और इज्जत दी थी कि वो अल्लाह का शुक्र करते नहीं थकती थी। मेहंदी वाले दिन यशर ने उसे शादी पर पहनने वाले कपड़े दिखाए जो उसने इज़ा के लिए खरीदे थे। मेहंदी के लिए एक गरारा जिसके साथ पर्पल शर्ट और ऑरेंज दुपट्टा गोटे के खूबसूरत काम से सजा था। बारात के लिए खूबसूरत सा डल गोल्ड फ्रॉक था जिस पर मैरून पट्टी लगी थी, मैरून ही चूड़ीदार पजामे के साथ, जबकि वलीमे के लिए यशर ने पीच कलर की साड़ी ली थी। बाकी ड्रेसेस तो इज़ा को अच्छे लगे थे मगर मेहंदी वाला बहुत शौक लग रहा था। ये बहुत लाउड कलर है, उसने किसी कदर परेशानी से यशर को कहा, क्योंकि यशर ने इसे कोई और सूट रखने भी नहीं दिया था। कोई लाउड नहीं है, अपनी मर्जी करें, अगर फिर किसी ने मासी कहा तो मुझसे आकर नहीं लड़ना। यशर ने उसे हरी झंडी दिखाई। इज़ा कश्मकश में थी। शाम में जब यशर इज़ा को मेहंदी के फंक्शन के लिए घर से निकलने के लिए कमरे में बुलाने आया तो शीशे के सामने उसी लिबास में खड़ी इज़ा नजर आई जो यशर के उसके लिए लाया था। कुछ लम्हों के लिए तो यशर अपनी जगह से हिल ना सका। सफ़ेद शलवार कमीज पर पर्पल वेस्ट कोट पहने यशर भी कम खूबसूरत नहीं लग रहा था, मगर इज़ा, वो तो इस वक्त हकीकत में यशर के होश उड़ा रही थी। ड्रेसिंग के शीशे से वो बाआसानी उसका खूबसूरत रूप देख सकता था, जो फ्रेंच नॉट बनाए एक जानिब झूमर लगाए हल्के से मेकअप में अपने नेकलेस का लॉक बंद करने के जतन कर रही थी। यशर बेआवाज कदमों से चलता उसके पीछे खड़ा हुआ। उफ, क्या मुसीबत है, छोड़ो पर इस नेकलेस को। वो जो सर नीचे किए नेकलेस के लॉक से नबरद आजमा थी, अब तंग आकर उसे उतारने वाली थी कि दो हाथ उसके हाथों पर आकर ठहरे। उसने डर कर शीशे की जानिब देखा तो यशर का अक्स देखकर जहां इत्मीनान हुआ वहां शर्म से उसके गाल भी दहक उठे। यशर की जज्बे लुटाती आंखें उसे बहुत कुछ समझा रही थीं। छोड़े, मैं बंद कर देता हूं। बंद कर दूं? उसे पहले पेशकश करते आखिर में उसने हमेशा की तरह पेशकदमी करने से पहले इजाजत ली। जी, इज़ा ने खामोशी से नजरें झुकाते इजाजत दी। यशर के हाथों का लम्स उसके पूरे जिस्म में कपकपी ले आया। शुक्र था कि यशर ने शराफत से लॉक लगाया और पीछे हट गया, मगर इज़ा को निकलने का रास्ता नहीं दे रहा था, क्योंकि वो इसकी जानिब देखने से गुरेज कर रही थी। जिस तरफ वो होती यशर भी उसी जानिब हो जाता। आखिर तंग आकर सर उठाकर उसे खुफकी से एक घूरी से नवाजा। यशर मुस्कुराया, वही जानलेवा मुस्कुराहट जो इज़ा को अपनी जानिब खींचती थी। अब मेरी इज़ा लगी है ना मुझे डराने वाली। मुझसे डरने और शर्माने वाली इज़ा कुछ इतनी खास नहीं लगती। यशर की बात पर मुस्कुराहट इज़ा के होंठों पर बिखरी। इतने आप डरने वाले, इज़ा ने हंसते हुए कहा और उसकी पैरवी करती कमरे से बाहर आ गई। जब वो लोग मेहंदी के फंक्शन में पहुंचे, लड़के वाले आ चुके थे। फरीहा बेगम ने इज़ा को अपने सब रिश्तेदारों से मिलाया। अरे तुम इज़ा, तुम यहाँ? उस दिन भी रेस्टोरेंट में हमें देखकर चली गई थी। इज़ा और यशर जो स्टेज से थोड़ी दूर खड़े मेहंदी की रस्म की तस्वीरें खींच रहे थे, किसी की आवाज पर चौंक कर मुड़े। इज़ा तो अपने सामने खड़ी हस्ती को देखकर शशदर रह गई, लेकिन यशर उस लड़की को नहीं जानता था जो इज़ा से मुखातिब थी, मगर लगता था काफी शनासा है जो बड़ी बेतकल्लुफी से उससे मुखातिब थी। कैसी हो भई, तुमने तो ऐसा हमसे मिलना छोड़ा कि कभी चचा चची को भी हमसे मिलने नहीं दिया। वो लड़की कोई पुराने गिले शिकवे खोले बैठी थी। उसके चचा चची कहने से यशर को इतना तो समझ आ गया था, ये इज़ा के ताया की बेटी है। उनकी शादी पर भी इज़ा के रिश्तेदारों में से कोई नहीं था। यशर के पेरेंट्स ने भी किसी किस्म की खोज नहीं लगाई। जी ही ना आपी, मैं ठीक हूँ, वो बादिल नाख्वास्ता बोली। बस नहीं चल रहा था कि यहाँ से गायब हो जाए। तुम लड़की वालों की तरफ से हो? मैंने फिजा की मामा से तुम्हें बातें करते देखा था।
ان کی بال کی کھال نکالنے کی اس عادت سے وہ شروع سے چڑھتی تھی۔ شادی ہو گئی کیا تمہاری؟ ایک اور سوال۔ ایزا نے مڑ کر یشر کی جانب دیکھا جو انہی کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر چہرے پر الجھن بھرے تاثرات تھے۔ جی یہ۔ اس سے پہلے وہ یشر کا تعارف کرواتی، ہادی کسی جانب سے بھاگتا ہوا آیا، اس کے ٹانگوں سے لپٹا۔ ممی، وہاں فلاورز پڑے ہوئے ہیں، میں لے لوں؟ ہادی کو کہیں گجرے پڑے نظر آئے تھے، وہ انہیں لینے کے لیے ایزا سے اجازت لینے لگا۔ ارے یہ وفا کا بیٹا ہے کیا؟ ابھی تک یہ تمہارے پاس ہیں؟ ہنا نے ہادی کو دیکھتے حیرت سے استفسار کیا اور ایزا کا دل کیا ان کا منہ بند کرتے۔ میرا بیٹا ہے یہ۔ ایزا نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے انہیں غصے سے گھورتے ہوئے ہادی کا ہاتھ پکڑے وہاں سے چلی گئی، جبکہ پیچھے کھڑا یشر سکتے کی کیفیت میں تھا۔ وفا، بچے؟ اس کی الجھن میں اضافہ ہوا۔ اس نے جاتی ہوئی ایزا سے نظریں ہٹاتے ہنا کی جانب دیکھا، مگر تب تک وہ بھی جا چکی تھی اور یشر کے لیے بہت سی الجھنیں چھوڑ گئی تھی۔ یہ کیا معمہ تھا؟ وہ کتنی ہی دیر ویسے ہی اپنی جگہ کھڑا رہا۔ So my dear listeners, that was the end of second last episode. I hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔